बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी नींद बेहतर से बेहतर हो तो दूध में तुख मलंगा डालकर पी लिया करो। ज़ाफ़रान का इस्तेमाल करने से दिल को क़ुव्वत मिलती है, जिगर की इस्लाह होती है। 2 अदद साबित काली मिर्च जो गरम मसाले में मौजूद होती है, इसको पानी के साथ ले लें। जिस्म में जहाँ भी दर्द होगा ख़त्म हो जाएगा। मैदे में ज़ख़म हो तो 1 लौंग पानी के साथ रोज़ाना निगल लीजिए। भुने हुए चने खाने से बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल घट जाता है और जिस्म की कमज़ोरी दूर होने लगती है। जिस्म में आयरन की कमी पूरी होती है और फाइबर प्रोटीन बेहतर हो जाते हैं। सादतमंद वो है जो याद इलाही के सिवा तमाम बातों से अपनी ज़बान बंद रखे। अगर आप अपनी ज़िंदगी में नीम के पत्तों का इस्तेमाल करोगे तो खून साफ़ हो जाएगा, कैंसर जैसी बीमारी दूर हो जाएगी, जिस्म से हर किस्म की ख़ारिश दूर होगी, सर की खुश्की ख़त्म होगी, तमाम किस्म की बीमारियां ठीक होने लगेंगी। मेथी के पत्ते बैरूनी सूजन को दूर करने के अलावा जली हुई जिल्द को भी ठीक करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका ब्लड प्रेशर हमेशा कम रहे तो फल और सब्जियां खाया करें। 2 घंटे वॉक रोज़ाना कर लेने से आप अपनी ज़िंदगी बढ़ा सकते हैं। रोज़ाना पैदल चलने से मोटापे का खदशा बहुत कम हो जाता है। सखावत का अच्छा साथी हया है और ईमान का साथी रज़ा है। जिस शख्स को अकेले में डर लगता हो वो तन्हाई में या वाहिदू 1001 बार पढ़ ले, इंशाअल्लाह इसके दिल से खौफ जाता रहेगा। या अहद, जो कोई इस इसम को 9 मरतबा पढ़कर हाकिम के आगे जाएगा, इंशाअल्लाह अज़्वजल इज़्ज़त और सरफराजी पाएगा। जो तन्हा इसे 1000 बार पढ़ेगा नेक बन जाएगा। सांस की तकलीफ़ और एलर्जी के लिए अदरक की चाय इंतहाई मुफीद है, जादुई तौर पर काम करती है। सिरी और पाए दिमागी ताकत के लिए बेहतरीन ख़जाना है। ये इंसानी सेहत के लिए भी मुफीद है और इससे जिस्म को ताकत भी मिलती है। खाना आहिस्ता खाओ और थोड़ी मिकदार में खाना खाओ, आपके पेट की 70% बीमारियां दूर हो जाएंगी। गर्म पानी पीने से हार्ट अटैक जैसी बीमारी से बचा जा सकता है। पुदीने का कहवा रोज़ाना इस्तेमाल करते रहें, इससे मैदे के तमाम अमराज से निजात मिल जाती है। दालचीनी और नींबू का रस मिलाकर हाथ पर लगा लेने से हाथ की रंगत साफ हो जाती है। नींबू और खीरे का रस मिलाकर पी लेने से जिल्द साफ हो जाती है। अगर गर्मी में सांस फूलने लगे तो शरबत संदल को पानी के साथ पी लें, सांस फूलने की बीमारी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। सफ़ेद बालों से छुटकारा पाने के लिए प्याज बहुत मुफीद है। बैठकर खाना खाने से बदन में ताकत आ जाती है। निहार मुसेब खाने से आँखों के हल्के दूर होते हैं। दही रोज़ाना इस्तेमाल करने से वज़न में कमी आने लगती है। लौंग का दाना मुंह में रख लेने से मसूड़ों का दर्द फौरी ख़त्म हो जाता है। हर खाने में कच्ची अदरक डालकर इस्तेमाल किया करें, इससे पेट के दर्द से बचे रहेंगे। कुछ देर के लिए भूखा रहना ताकत देता है और दिमाग को तेज़ करता है। दूध और जलेबी बगैर चीनी के साथ खा लेने से बदन में ताकत आ जाती है। थोड़ी देर पाँव की तली पर हाथ मसलते रहने से याददाश्त बेहतरीन हो जाती है। रोज़ाना 1 गिलास गन्ने का रस पीने से जवानी जैसी ताकत हमेशा रहती है। पेट के बल सोना सेहत के लिए नुकसानदेह है। अगर बुखार तेज़ हो तो बकरी का दूध हाथ, पाँव और सर पर मलने से बुखार उतर जाएगा। ताज़ा दूध से चंद दिन चेहरा धोने से चेहरे की रंगत निखर जाती है।
پودینے کی پتیاں لے کر انہیں ابال لیں اور اس کا پانی نہار منہ پینے سے رنگ گورا ہو جاتا ہے۔ رات کو سونے سے قبل پستہ کھا لیا کرو، یہ دماغی گرمی سے نجات دیتا ہے۔ ایک انار روزانہ کھا لیا کرو، اس سے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے۔ ایک پیالی نیم گرم پانی میں 1/4 لیموں نچوڑ کر غرارے کریں، گلے کی خراش کم ہو جائے گی۔ ناشتے میں گندم کا دلیا کھایا کرو، شوگر کا مریض چند دن میں نارمل ہو جائے گا۔ چاولوں کے ابلے ہوئے پانی سے بال دھو لو، بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ نہار منہ کشمش کھانے والے انسان کو کبھی کوئی بیماری نہیں ہوتی۔ موٹاپا کم کرنے کے لیے چھوٹا آدھا چمچ پسی ہوئی کلونجی 1 گلاس پانی میں ابال کر شام اور صبح میں پی لیا جائے تو انشاءاللہ موٹاپا کم ہو جائے گا۔ چاول زیادہ کھانے سے گریز کیا کرو، ورنہ آپ کے جگر کو خون بنانے میں مشکل ہوگی۔ پانی زیادہ پینے سے صحت اچھی رہتی ہے اور یادداشت تیز کرنے میں بھی مدد دیتا ہے۔ روزانہ 1 تل کا لڈو کھانے سے ذہنی دباؤ میں کمی آتی ہے۔ بلا وجہ پانی کی پیاس لگتی ہو تو یہ اچھی صحت کی علامت ہے۔ گردن پر خارش کرنے سے گلا نہیں بیٹھتا۔ پاؤں کی انگلیوں پر تیل کا مساج کرنے سے عقل بڑھ جاتی ہے۔ ہمیشہ باوضو رہنے سے دولت اور رزق میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ پر ذہنی دباؤ ہو، سب سے پہلے آپ کا معدہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ آنکھوں میں جلن رہتی ہو تو جان لیں کہ آپ کی بینائی کمزور ہو رہی ہے۔ آب زمزم کو غور سے دیکھیں تو نظر تیز ہو جائے گی۔ زیادہ کولڈ ڈرنک کا استعمال کرنے سے شوگر کی بیماری جلدی گھیر لیتی ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے ابلا انڈا کھائیں، اس میں کیلوریز کی مقدار کم ہوتی ہے۔ جس گھر میں کالی بکری موجود ہو وہ گھر ہمیشہ بد نظری سے بچا رہتا ہے۔ اگر آپ مچھروں سے بہت تنگ ہیں تو ادرک کے رس کے اسپرے کیا کریں۔ ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا کھانے سے زندگی بھر شوگر کا مسئلہ نہیں ہوتا اور گرم کھانا کھانے سے پرہیز کیا کریں۔ گرم دودھ میں ہلدی ملا کر پینے سے جوڑ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ جن کو کھانا کھانے کے بعد ہچکی شروع ہو جائے وہ جان لے کہ وہ صحت مند انسان ہے۔ ناف میں زیتون کا تیل لگانا جسم کی سستی، کاہلی اور ڈھیلے پن کو دور کرتا ہے اور نظر کو تلوار سے بھی زیادہ تیز کرتا ہے۔ ہلدی جگر کو خراب ہونے سے بچاتی ہے۔ اگر جسم کی خارش کا مسئلہ ہو تو مونگ پھلی کھانی نہیں چاہیے۔ گردے کے مریضوں کو کیلے کے استعمال سے بچنا چاہیے۔ چائے میں سونف ڈال کر پیا جائے تو قبض جیسی بیماری ختم ہو جائے گی۔ رات کے وقت کیلے کا استعمال نہ کیا کرو، اس سے سینے میں بلغم پیدا ہو جاتا ہے۔ ہلدی کا استعمال چہرے کے لیے بہت مفید ہے۔ سوکھے دھنیے کی چٹنی بنا کر کھانے سے کھانسی رک جاتی ہے۔ ساگ میں مکھن ڈال کر کھا لیا جائے تو رات کو بار بار واش روم جانا بند ہو جائے گا اور پیشاب کی تکلیف سے نجات ملے گی۔ چاول کھانے سے قبل لیموں کے چند قطرے پی لیا کریں، دمے کی بیماری قریب نہیں آئے گی۔ گھر سے نکلتے وقت آیت الکرسی شریف پڑھ لیا کرو، آفتیں ٹل جاتی ہیں۔